अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज डिस्कस करेंगे वापडा समेत बिजली मुहैया करने वाली कंपनियों को जो सालाना अरबों रुपए के मुफ्त बिजली के यूनिट्स दिए जाते थे, उनको रोकने की बाकायदा मंजूरी काबीना ने दी थी। जी, गुज़िश्ता दिनों काबीना ने इस बात की मंजूरी दी है कि ग्रेड 17, 18, 19, 20, 21 और 22 के वो मुलाजमीन जिन्हें माहाना बुनियादों पर मुफ्त बिजली के यूनिट दिए जाते थे, अब बिजली के मुफ्त यूनिट नहीं मिलेंगे, बल्कि उनके एवज एक फिक्स्ड अमाउंट मिलेगी। इसके 3 फायदे होंगे। नंबर 1 कि जैसे जैसे बिजली का रेट बढ़ता था, इन मुफ्त यूनिट्स की वजह से हुकूमत पर बोझ बढ़ता जाता था, तो अब वो नहीं होगा। अब जितने पैसे मिलेंगे उतने ही हुकूमत ने हर साल देने होंगे, इन पैसों में इंक्रीज नहीं होगी, तो बिजली का यूनिट चाहे बढ़ भी जाए तो ये पैसे नहीं बढ़ेंगे। दूसरा, इन लोगों को कंजर्वेशन की आदत पड़ेगी। पहले ये होता था कि किसी बंदे को अगर 400 यूनिट फ्री अलॉट हैं तो उसने 600 यूनिट महीने में कंज्यूम किए हैं, तो 400 यूनिट मुफ्त निकालकर सिर्फ 200 यूनिट का बिल देता था और उस पर भी स्लैब छोटी के रेट सप्लाई होते थे। अब जब वो 600 यूनिट इस्तेमाल करेगा तो उसको 600 के हिसाब से मेरे और आप वाला रेट लगेगा, तो बिजली कम इस्तेमाल करेगा, बिजली कंजर्व भी करेगा। और तीसरा बड़ा इसका फायदा ये होगा कि पहले चूंकि आपने महीने में एक खास अमाउंट यूनिट्स की इस्तेमाल करनी ही होती थी, तो जिन लोगों का इस्तेमाल कम था वो बिजली ज़ाया भी करते थे। अब चूंकि उन्हें पैसे मिल जाएंगे तो उनको पता होगा कि अब हमने कम से कम यूनिट इस्तेमाल करने, जिससे मुल्क की सतह पर एक खास फायदा होने की तवक्को है। माहिरीन कहते हैं कि पाकिस्तान भर में वापडा के मुलाजमीन, उसके अलावा बिजली तकसीम करने वाली कंपनियां जो हैं, लेस्को, फेस्को, मैपको वगैरह, वो 10 कंपनियां, NTDC की इलेक्ट्रिक, जेनको जो CPPA है, सेंट्रल पावर परचेस करने वाली अथॉरिटी जो है, पाक इलेक्ट्रिक पावर कंपनी और वजारत तवानाई के 1,90,000 मुलाजमीन को 8 अरब रुपए की मुफ्त बिजली दी जाती है। इसके अलावा बहुत सारे सरकारी मुलाजमीन ऐसे हैं जिन्हें ऐसे घर अलॉट किए गए हैं जहां पर बिजली मुफ्त है। फिर जो हमारे जज साहिबान ने आला दिया कि उनको 2000 यूनिट्स तक मुफ्त बिजली दी जाती है, तो इन तमाम लोगों को अगर हम डाल लें तो पाकिस्तान में मुफ्त बिजली देने की कॉस्ट 22 से 25 अरब रुपए है सालाना, और ये हर आने वाले साल के साथ बढ़ती चली जा रही है, क्योंकि पीछे से जैसे जैसे यूनिट महंगा हो रहा है वैसे वैसे हुकूमत पर बोझ बन रहा है। अगर किसी जज साहब को 2000 यूनिट्स बिजली मुफ्त है और पहले यूनिट सस्ता था और उनके 2000 यूनिट्स का बिल समझ लीजिए 1.5 लाख रुपए आता था, तो अब वो बिल बढ़कर यकीनन 2.5 लाख 3 लाख रुपया हो गया। तो हुकूमत को पहले 1.5 लाख अदा करना होता था, अब वो 2.5-3 लाख अदा करने पर मजबूर है। इसी तरह सारे सेक्टर्स के बोझ की वजह से पाकिस्तान के अंदर ये चीज बढ़ती चली जा रही थी। फिर बिजली के फ्री यूनिट सिर्फ ऑन ड्यूटी लोगों को नहीं मिला करते थे। ऐसे मुलाजमीन, अफसरान जो रिटायर हो जाते थे, उनको भी उनके पहले वाले यूनिट से आधे यूनिट मिलते थे। मसलन अगर किसी को पहले 100 यूनिट अलॉट है तो 50 यूनिट फ्री मिलेंगे रिटायर होने के बाद। इवन वो शख्स फौत हो गया तो उसकी बीवी को भी ये सहूलत मिलती थी। इसी तरह किसी को अगर 1100 यूनिट फ्री है तो उसको रिटायरमेंट के बाद 550 यूनिट मिला करते थे। 1300 यूनिट वालों को तकरीबन 650 यूनिट मिलते थे। तो अब वो काम भी पैसों की मद में जब जाएगा तो बहुत बेहतर हो जाएगा। वैसे अगर ग्रेड 17 की बात करें तो उन्हें 450 यूनिट्स ऑन एवरेज फ्री मिलते हैं हर माह। अब उन्हें इन यूनिट्स के मुकाबले में 15,858 रुपए माहाना मिलेंगे। इसमें कोई बढ़ोतरी नहीं होगी, हर साल कोई इजाफा नहीं होगा। फिर ग्रेड 18 के मुलाजमीन को 600 यूनिट फ्री मिलते थे, उन्हें 21,996 रुपए माहाना मिलेंगे, फिक्स्ड है। फिर ग्रेड 19 के मुलाजमीन को 800 से ज्यादा यूनिट फ्री मिलते थे, तो उनको 37,594 रुपए मिला करेंगे। फिर ग्रेड 20 के मुलाजमीन को 1100 यूनिट्स फ्री मिलते थे, उसकी बजाय उन्हें 46,992 रुपए माहाना मिलेंगे। फिर ग्रेड 21-22 को 1300 यूनिट माहाना फ्री मिलते थे और उसके बदले अब उन्हें 55,536 रुपए माहाना मिलेंगे। तो एक लिहाज से इस शोर का फायदा हुआ जो कि अगस्त 2023 में मचाया गया, जिसके बाद निगरान हुकूमत भी मजबूर हुई
کہ جو فری یونٹس دینے کا کلچر اس کو آہستہ آہستہ گھٹایا جائے. ہمارے تمام ایسے ناظرین جو سرکاری ملازم ہیں یا وابلہ کے ملازم ہیں یا ایسے ملازمین جنہیں فری یونٹس ملتے ہیں، اب وہ ایک کڑوا گھونٹ ضرور پئیں کہ ریاست پاکستان اب اس کیپیبل نہیں ہے کہ وہ مجھے آپ کو مفت میں چیزیں بانٹتے رہیں. اور بجلی ایک ضروری چیز ہے لیکن دنیا میں کہیں بھی فری نہیں دی جاتی. ہاں، صحت فری دینے کی بات ہو سکتی ہے، تعلیم فری دینے کی بات ہو سکتی ہے، باقی تمام چیزیں، خوراک کی حد تک بھی آپ کہہ سکتے ہیں، باقی تمام چیزوں کی کاسٹ ہوتی ہے. تو آپ ہمارے لیے کام کرتے ہیں لیکن اس کے عوض آپ کو معاوضہ ملتا ہے، آپ تنخواہ لیتے ہیں جیسے ہر نوکری میں ہوتا ہے. تو اس طرح کی جو ایک عیاشیاں ہیں وہ اب بند ہونی چاہیے. یہ صرف آپ کے یہاں نہیں تھی، ریلوے کے ملازمین ہیں انہیں فری ٹکٹیں ملتی ہیں، ریلوے کی رہائشیں بہت بہت اعلیٰ ملتی ہیں، ملک دیوالیہ ہو رہا ہے اور ریلوے کے افسران 20-20 کنال کے گھروں میں رہ رہے ہیں. اسی طرح پی آئی اے کی طرف چلے جائیں تو پی آئی اے میں سالانہ اربوں روپے کی مفت ٹکٹس اس کے ملازمین افسران کو دی جاتی ہے، ٹریول کے لیے، فیملی کے ٹریول کے لیے، لیئر ٹائم کے لیے. تو پاکستان نے پہلے جو حماقتیں کرنی تھی کر لی، پہلے جو عیاشیاں کرنی تھی کر لی. ہم نے اپنی حماقتوں کے سبب جو مشکل 20 سال بعد آنی تھی اسے 10 سال بعد لے آئے ہیں. کیوں؟ ہماری حکومتوں نے دھڑا دھڑ لوگوں کو سرکاری محکموں میں بھرتی کیا. ایسے لوگ جو ایک سیٹ کے لیے اہل ہی نہیں تھے، ان کی کوالیفیکیشن ہی کم تھی، انہیں سیاسی بنیادوں پر بھرتی کیا گیا. وہ لوگ اس قدر زیادہ ہو گئے ہمارے سسٹم میں کہ اب ہمارا سسٹم ان لوگوں کے بوجھ کی وجہ سے بیٹھا جا رہا ہے. ایک تو وہ انکمپیٹنٹ تھے، دوسرا وہ کرپٹ تھے، اور تیسرا ان کو چونکہ پشت پر آئی تھی تو وہ کام بھی پراپر نہیں کرتے تھے جس کام کے لیے انہیں نوکری پہ رکھا گیا ہے. پاکستان کے اندر ایک طرف یہ بڑا مسئلہ، دوسرا ہمارے ہاں پینشن کا بل بھی اس قدر بڑھ چکا ہے کہ اگلے 4 سے 5 سالوں بعد پاکستان کا پورا بجٹ پینشن ادا کرنے کے اوپر خرچ کرنا پڑے گا اگر اس ملک کے اندر پینشن ریفارم نہ کیے گئے. انڈیا نے 2006 میں پینشن ریفارم کر دیے تھے. ہم لوگ آج تک عوام سے ڈرتے چلے آ رہے ہیں اور کسی حکومت نے کوشش نہیں کی کہ ملک کے اندر پینشن ریفارمز کر سکے. خیر پختونخوا کی سابقہ حکومت نے کچھ پینشن ریفارم کی، انہوں نے ہر سال 13 ارب روپے کی بچت ہو رہی ہے. اب وفاق کو، پنجاب کو، بلوچستان، سندھ سب کو پینشن ریفارمز کرنا ہوں گے، تبھی جا کر اس ملک کی معیشت، اس ملک کی جو دوڑ ہے وہ صحیح ٹریک پہ لگے گی. ورنہ ان چیزوں کا بوجھ اتنا ہو جائے گا کہ ہمارے پاس نہ تعلیم دینے کے پیسے ہوں گے، نہ صحت کے، نہ ترقیاتی بجٹس کے. اللہ نہ کرے ایسا ہو. ہم امید کرتے ہیں کہ اس ملک پر اللہ ضرور رحمت کرے گا اور ہمارے حالات بہتر ہوں گے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.